अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की 16वीं बरसी पर 10 नुकाती मंशूर का ऐलान किया है, लेकिन बीबी के दरीना साथी शाह महमूद कुरैशी की दोबारा गिरफ्तारी पर और उनके साथ बरता गया सलूक एक जुमला बोलने की इस हवाले से जहमत नहीं की बिलावल साहब ने। आलम इस्लाम की पहली खातून वजीर आजम का एजाज पाने वाली मोहतरमा बेनजीर भुट्टो आजमाइश, साजिशों और मुसीबतों में सब्र और इस्तेकामत का पहाड़ थी। सियासी मैदान में उतरते ही मार्शल लॉ के खिलाफ पहला कदम उठाया। 30 साल सियासी करियर में सिर्फ 4.5 साल बरसरे इक्तदार रही, लेकिन आइन, पार्लियामान, जमहूरियत की बालादस्ती की जंग में सफ़े अव्वल खड़ी रही। ये शहीद मोहतरमा का ही दिया हुआ सबक था कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। तारीख ने देखा कि फिर यही खातून सियासतदान थी कि जिन्होंने बिला तफरीक अपनी सियासी बरादरी के खिलाफ, जाली मुकदमों और किरदार कुशी के खिलाफ फ्लोर ऑफ द हाउस में आवाज उठाई। निजाम को बदनाम करने के लिए सियासतदानों को बदनाम किया गया है, डिफेम किया गया है, झूठे झूठे डॉक्यूमेंट्रीज तैयार किए गए हैं। कहा जाता है कि घोड़े दूध पीते हैं, वो घोड़ा ले आओ जो शहद खाता है। और बताओ कि क्या सियासतदान बुरे हैं या सियासतदानों की किरदार खुशी की गई है। अपने साथी सियासतदानों की जंग लड़ने वाली इस निडर लीडर को मगर 16 बरस गुजरने के बाद भी इंसाफ नहीं मिल सका। अपनी ही पार्टी 5 साल बरसरे इक्तदार रहने के बावजूद शहीद मोहतरमा के कातलों का सुराग नहीं लगा सकी। कत्ल का इल्जाम कभी परवेज मुशर्रफ, कभी परवेज इलाही, कभी कलअदम तंजीमों पर आयद किया जाता रहा। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने कातलों को जानने का दावा भी किया। तहकीकाती एजेंसियों की जानिब से कातलों के करीब पहुंचने के बयानात भी दिए गए। स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस की मदद भी हासिल की गई। अक़वाम मुत्तहिदा का इंक्वायरी कमीशन भी पाकिस्तान बुला लिया गया, मगर एक मुबहम सी रिपोर्ट के सिवा कुछ ना निकला और मुल्क की ये अजीम सियासतदान आज भी अपने कातलों का हिसाब मांग रही है। सियासत की इस बेरहम तारीख में मगर बदला कुछ नहीं। तारीख के इस जबर का कल भी सियासतदानों को सामना था और आज भी है बदकिस्मती से। बेनजीर भुट्टो के करीबी साथी रहने वाले शाह महमूद कुरैशी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर आज अडयाला जेल से रिहा हुए तो पुलिस ने उन्हें GHQ हमला केस में दोबारा गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की भारी नफरी ने शाह महमूद कुरैशी को धक्के देते हुए गिरफ्तार किया और नामालूम मकाम पर बकौल PTI मुंतकिल कर दिया। दूध से बाहर नहीं जाऊंगा। जज ने रोककार पे साइन किया मेरी रिहाई का। 3 NPO के तहत इन्होंने मेरे गिरफ्तारी के ऑर्डर इशू कर दिए और फिर मुझे इन्होंने गिरफ्तार करके नजरबंद कर दिया। अपने सेल में वापस चला गया। मुझे इन्होंने कहा नहीं सर, आप भी आई एम सॉरी। ये देखिए, क्या देखिए, ये क्या है, ये देखिए, ये देखिए, ये क्या कर रहे हैं। पुलिस जराये का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ GHQ हमले का मुकदमा थाना RA बाजार में दर्ज है। उनको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश करके रिमांड लिया जाएगा, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने दावा किया है कि वो बेगुनाह है। मैंने कौम की तर्जुमानी की है, मैं बेगुनाह हूं और ये मुझसे बिला वजह इंतकामी सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। इससे पहले साइफर केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 22 दिसंबर को बानी PTI और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की जमानत मंजूर की थी। अदालत ने इसे इंसानी हकूक का मामला करार देते हुए 10-10 लाख के मुचलकों के पर दोनों रहनुमाओं की जमानत मंजूर की थी। गुज़िश्ता रोज रावलपिंडी के डिप्टी कमिश्नर ने 9 मई के मुकदमात में नामजद होने पर शाह महमूद कुरैशी के 3 MPO के तहत 15 दिन के लिए नजरबंदी के अहकाम जारी किए और बादशाह DCO ने खुद ही अहकाम मंजूर करते हुए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। मगर आज पुलिस ने बड़े तज़हीक आमेज अंदाज में शाह महमूद कुरैशी को जेल के अंदर से ही गिरफ्तार किया। मगर आप अभी अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर रमजान शुगर मिल केस में पेशी के दौरान हमजा शहबाज को देख रहे होंगे, जो कि पुलिस अफसर को ना सिर्फ डांट रहे हैं बल्कि उसे धक्का देकर कानून को यह समझा रहे हैं कि अपनी औकात में रहो। ये 2 मुख्तलिफ रवैये हैं। लेकिन नाजरीन, इस मुल्क में वक्त वक्त की बात है। सियासतदानों के साथ पुलिस का यह हतकामेज रवैया हमने माजी में भी देखा है। शहबाज शरीफ जब गिरफ्तार हुए, 3rd टाइम चीफ मिनिस्टर रहने वाले, तो पुलिस ने उनके साथ भी बदतमीजी की और उन्हें धक्के देकर गिरफ्तार किया। और फिर साबिक वजीर आजम इमरान खान को भी जिस तरह गिरफ्तार किया गया, पूरी दुनिया ने देखा। वक्त वक्त की बात है। आज जिस अंदाज में शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया है, इस पर अहले सियासत दिल गिरफ्तार है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने सुप्रीम कोर्ट से नोटिस लेने का मुतालबा किया है और सदर मुमलिकत ने भी फाइनली अपनी खामोशी का रोजा तोड़ा है। शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी की मजम्मत करते हुए उन्होंने ये ट्वीट किया है कि हमें ऐसी रियासत नहीं बनना चाहिए कि जहां इंसानी हकूक और वक़ार को बिला खौफ पामाल किया जाए। कागजात छीनना, मुजाहिरीन के खिलाफ बेरहमाना कार्रवाई और अब 2 हुकूमतों के साबिक वजीर खारजा के साथ गैर मौज़िबाना सलूक पर
हुक्काम को जरूर तवज्जो करनी चाहिए। तज़ीका मेज इस गिरफ्तारी पर शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहरबानो कुरैशी ने भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी और NA 150 और 151 में उनकी कवरिंग कैंडिडेट मेहरबानो कुरैशी। मेहरबानो, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। अपॉलॉजीज, आज जो ऑप्टिक्स पूरी अवाम ने देखे हैं, वेरी सैड डे इंडीड। और उस पर आने से पहले मुझे बता दीजिएगा कि ये आप 22 दिसंबर को इनकी बेल ग्रांट हुई और आज के दिन आप पूरी उम्मीद थी, बिकॉज बीच में छुट्टियां भी आई, बीच में 3 MPO ऑर्डर भी आ गया। सो यही फ्राइडे को जब हम सुप्रीम कोर्ट गए हैं और जब वहां पर ऑर्डर बेल ग्रांट हुई है, वहां पे जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये भी कहा है कि ये आज ही ऑर्डर इशू होगा। हम वहां बैठे रहे, तो ये कहानी फ्राइडे को शुरू होती है। हम फ्राइडे शाम तक वहां बैठे रहे कि हमें ऑर्डर मिलेगा। उन्होंने कहा जी आज नहीं मिलेगा, कल। तो अगले दिन साइफर केस की ट्रायल थी अडियाला में। मैं वहां गई और मेरी छोटी बहन गौहर वो गई सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर लेने। अब सुबह 9 बजे से लेके वो 3 बजे तक वहां पर खड़े हैं, उनको ऑर्डर की सर्टिफाइड कॉपी नहीं मिल रही। वही ऑर्डर है जो हर किसी के मोबाइल फोन्स पे तो पहुंच गया है, तो सिर्फ कॉपी अपलोड करनी है। जेल अथॉरिटीज को नहीं मिली। हम अंदर अडियाला में बैठे थे, तो वहां पे जिनके पास भी कॉपी ऑफ द ऑर्डर थी, बट वी सेड सर्टिफाइड कॉपी नहीं है सर, वी आर वेटिंग फॉर दैट। क्योंकि वो गुस्से हुए कि आपके वकील क्यों नहीं आए। उन्होंने कहा हमारे वकील सर, वो एक पूरा प्रोसेस है जो उन्हें कंप्लीट करना है, वो वहां से कॉपी लेकर आएंगे, मचल के जमा होंगे। आपने आज कोई कार्रवाई नहीं करनी, सबसे पहले आपने रिलीज ऑर्डर जारी करना है। मगर यही हुआ, कार्रवाई उस दिन बल्कि चलती रही। कोई वकील मौजूद नहीं था, ना हमारी तरफ से ना खान साहब की तरफ से, क्योंकि हमें तो मालूम भी नहीं था कि आज तारीख लगेगी। 11 विटनेसेस का उन्होंने कलम बंद किया, शहादतों को, गवाहियों को। उसके बावजूद इन्होंने ऑर्डर्स नहीं पहुंचे। मुझे जब मैं बाहर निकली हूं तो मुझे मैसेज आया फोन पे कि डोंट लेट द जज लीव, वी गॉट द पेपर्स, वी आर ऑन आवर वे। अब घंटा लगता है अडियाला पहुंचने में कम से कम। ये लोग पहुंचे हैं, जज साहब कोर्ट रूम में थे, बट आई हैड एग्जिटेड द जेल। हम अंदर वापस गए सारे कागजात लेके। उन्होंने कहा कि आप कोर्ट रूम में नहीं जा सकते अब जब तक जज साहब नहीं बुलाएंगे। जज साहब ने नहीं बुलाया, वो ऑर्डर डिक्टेट करे थे। वी वर टोल्ड के अदालत बर्खास्त हो चुकी है, अब आप नहीं जा सकते। हम निकल आए, मायूस थे, क्योंकि अगले दिन हमें पता था छुट्टी है, मंडे को भी हमें पता था छुट्टी है, बट पूरी उम्मीद थे कि ट्यूसडे के दिन सबसे पहली चीज उनको रिहाई मिलेगी एंड एज अ फ्री मैन ही विल देन गो एंड अटेंड द नेक्स्ट साइफर केस ट्रायल। आज हम जाते हैं और हम सबसे पहले तो ऑब्वियसली उसी गेट पे गए जहां से ये भी खबर आई कि 3 MPO रात को खबर आई कि जी MPO लग गया। उस पे इट वाज शॉकिंग, क्योंकि उस पे भी अब जो लाहौर हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच है पिंडी में, वो भी उस पे ऑर्डर दे चुके हैं। आई थिंक मई में ये हुआ था ना, जब वो दोबारा रीअरेस्ट हो रहे थे, तो फाइनली आफ्टर द 2nd और 3rd रीअरेस्ट जज साहब, आई फॉरगेट हिज नेम, उन्होंने ऑर्डर दिया था कि ही कैन नॉट बी अरेस्टेड अंडर एन MPO इन एनी डिलिंक्वेंसी इन द पास्ट। So how this order was then reverse कर लिया ना, this order was against this because he realized कि ये तो चलेगा नहीं, ये तो स्टैंड ही नहीं करेगा। अब हमें नहीं पता था जब हम सुबह को गए कि ये ऑर्डर रिवर्स हो गया। सो हम गए, आप मेंटली प्रिपेयर्ड गई थी ज़हनी तौर पे कि अभी इनको फिर 15 दिन के लिए हिरासत में ले लेंगे? हम मेंटली प्रिपेयर्ड थे कि ये अब अंदर जेल में है, जेल में ही रहेंगे, ये बाहर तो निकलेंगे ही नहीं। हम इनको साइफर केस का जो ट्रायल होता है उसमें जेल कोर्ट में मिलेंगे। पर जब हम वहां जाते हैं, हमने रास्ते में देखा बख्तरबंद गाड़ियां खड़ी हैं। हम आगे गए, हमें पता चला कि जी आज साइफर केस की तो ट्रायल होएगी ही नहीं। हम अंदर बैठे रहे, वेट करते रहे, कहा जज साहब आए नहीं है और आ ही नहीं रहे। आज वो छुट्टी पे खुद तारीख दे के, और पहले जब जिस दिन हमारे वकील नहीं गए थे तो ही गॉट वेरी अपसेट कि तारीख होती है और आप लोग आते नहीं है, हालांकि वी वर नॉट इन्फॉर्म्ड बिफोर। टुडे जब सबको मालूम था, सब वहां पहुंचे हुए थे, तो आज जज साहब नहीं आए। तब हमें बात खटकी कि जज साहब नहीं आए, साइफर की ट्रायल नहीं हो रही, वहां पे बख्तरबंद गाड़ी खड़ी है, मामला कुछ और है, कुछ गड़बड़ है। तो हम दूसरे गेट पे चले गए। मैं, मेरी वालदा, मेरी बहन, मेरी 3 फुफ्फियां, दे वर आल्सो हियर टुडे टू मीट हिम, एंड हमारे सारे वुकला। हम वहां पर गए, हमने उनसे पूछताछ की। हमने कहा कि आप शाह साहब के लिए आए? उन्होंने कहा नहीं जी हमें नहीं पता। हम कहाँ लेके जा रहे हैं? जी हमें नहीं पता। अच्छा किस केस? हमें नहीं पता, कुछ नहीं बताया। इतनी देर में भी 100 के बाबा निकल रहे हैं। एंड तो ऑब्वियसली हमने मीडिया को अलर्ट किया कि जी बाहर लेकर आ रहे हैं, बाहर लेकर आ रहे हैं। और अब हमें पता था कि गिरफ्तारी होएगी, मतलब
मगर आप 3 MPO के तहत सोच रही थी. हम सोच रहे थे 3 MPO की तहत, राइट? तो वी वर वेल प्रिपेयर्ड. माई फादर, इफ यू लिसन टू हिम, ही इज ऑल्सो वेल प्रिपेयर्ड. अब वो जेल की हदूद के अंदर इसलिए खड़े हैं कि उनका था कि मैं एक स्टेटमेंट देना चाहता हूं. मुझे पता है कि जब मैं ये हदूद क्रॉस करूंगा तो फिर ये मुझे रीअरेस्ट करेंगे, बिकॉज आई विल नो लॉन्गर बी इन जेल. राइट नाउ आई एम अ फ्री मैन एंड आई एम विद इन द कन्फाइंस ऑफ द जेल. सो यहां पे खड़े होके मैं एक स्टेटमेंट दे सकता हूं. द मोमेंट, एंड ही केप्ट सेइंग मीडिया को आप आगे आ जाएं, ये आगे नहीं आने दे रहे थे. मीडिया वाले कह रहे नहीं शाह जी आप बाहर आए. तो उन्होंने कहा मैं बाहर नहीं आ सकता, मैं अरेस्ट हो जाऊंगा, तुम इधर आके सुनो मैंने क्या कहना है. तो मोमेंट ही स्टार्ट स्पीकिंग, अभी उन्होंने क्या 4 जुमले ही कहे थे और ये आपस में गुफ्तगू कर रहे थे पुलिस एहलकार, एंड वो आए और उन्हें धक्का दिया. वो उनको बुला रहे थे कि सर आपको अरेस्ट करना है, अब आ जाएं, अब आ हाँ, जाएं. आप आ जाएं, आप आ जाएं. सुन रही थी क्या गुफ्तगू हो रही थी? बिल्कुल, मैं बिल्कुल सामने खड़ी थी इनफैक्ट, बिकॉज एक कोई रिपोर्टर थे, उनका ही कुडंट सी, मुझे फोन दो मैं तुम्हारे लिए वीडियो बनाती हूँ. तो मैं बिल्कुल सामने खड़ी थी, मैं बिल्कुल सुन सकती थी. वो कहते कि नहीं सर आप आ जाएं, तो वो कहते कि नहीं मेरा हक है, मैं मीडिया को एक स्टेटमेंट देना चाहता हूं और ये मेरा हक है एज ए फ्री मैन, आई एम फ्री टू स्पीक टू द प्रेस. तो आप मुझे ये करने दें. और शुरू में उन्होंने कहा कि आपने गिरफ्तारी डाली है थिंकिंग 3 MPO, मैं बिल्कुल तस्लीम करता हूं, मैं आपके साथ चलूंगा. एंड इफ यू सी पास्ट में कब उन्होंने रेजिस्ट किया? कभी भी नहीं. मतलब अरेस्टिंग ऑफिसर का हाथ मिला के साथ गए हैं हमेशा. हमेशा इसी तरह का रवैया रखा है. तो पहला धचका आपको लगा जब हैरान हाथापाई शुरू हुई? पहला धचका बिल्कुल. ये मैं आपको मेहर आई एम टेलिंग यू, अभी भी मैं थोड़े से शॉक में हूं क्योंकि मैंने उस पूरे दिन को ऑब्जर्व नहीं किया और मैंने कोशिश किया कि मैं ज्यादा ना देखूं. क्योंकि अगर मैं पहले वो सारे विजुअल्स देख लेती, आई डोंट थिंक कि मैं ये पूरा दिन जिस तरह मैंने गुजारा है और गुफ्तगू की है ये मेरे लिए आसान होता, बहुत मुश्किल होता. सो आई थिंक आई एम यूजिंग द शॉक ट्रॉमा to you're a sort of daughter. do this. It's not exactly. It's not easy. No daughter. कौन हम बिल्कुल रवायात नहीं है. Other than the fact कि वो 2 दफा वजीर खारजा रह चुके हैं, other than the fact कि वो एक सीनियर सियासतदान है, उनका खुद का रवैया इस तरह का नहीं है कि आप उनके साथ इस तरह का बर्ताव करें. डू यू फील हम एक विशेष साइकिल में रह रहे हैं? ये पहले बर्ताव हिजब इख्तलाफ के साथ होता था और हम देखते थे शहबाज शरीफ को भी धक्कम पेल के साथ अरेस्ट किया जाता था. फिर हमने बहुत से मनाजिर देखे, जस्टिफाई किया उसको खान साहब ने भी, कुरैशी साहब ने भी, कि इदारे आजाद हैं, ये सब कुछ हो रहा है. इट्स अ विशेस साइकिल. It is. You're in politics now. You are a daughter who's witnessed this first hand. We need to break free. 100%. देखें आप, you read President Arif Alvi's tweet today. If we keep saying कि ओ तब भी हुआ था, अब भी हो रहा है, इन्होंने ये किया था, we never get out of the cycle. When does it stop? It's got to stop somewhere. It's got to stop someday. और अगर आप नोटिस करें, एक विशस साइकिल और विशस होता जा रहा है. Every cycle is more vicious than the last. And मुझे तो अभी I was seeing, किसी ने याद कराया विजुअल, जब हमजा शहबाज को अरेस्ट करने गए थे, उन्होंने तो सिर्फ इस तरह प्यार से हाथ रखा और ऐसे, किसी ने हाथ नहीं लगाया, किसी ने हाथ नहीं लगाया. अभी आपको पता है कि कुरैशी साहब का मकाम, उनका ओहदा भी और एक उम्र का भी लिहाज होता है जो आज नहीं किया गया. एंड अक्रॉस द बोर्ड, एंड मैंने बल्कि ये बात भी कही कि क्या ही बेहतर होता अगर आज बीबी की बरसी पे बिलावल जिक्र कर देते एज एन ओल्ड कॉमराड, एज एन ओल्ड कॉलीग ऑफ बीबीज. इट्स सो इंटरेस्टिंग. जब हम कचहरी से निकल रहे थे, जनाब दैट पार्क इज राइट देयर, तो हम बात करते, मैंने कहा यही वो जगह है जहां पे जुल्फिकार अली भुट्टो को शहीद किया गया, फांसी दी गई. और आज 27 दिसंबर है जिस दिन बेनजीर भुट्टो साहिबा को शहीद किया गया. तो कब रुकेगा ये इस मुल्क पे? तो और फिर हम कहते हैं कि जी हमें कोई रहनुमा नहीं मिला, हमें कोई रहनुमा नहीं मिलता. जब रहनुमा मिलते हैं तो हम क्या करते हैं उनके साथ? किसी को टांग दिया, किसी को कत्ल कर दिया. अब आपका एक साबिक वजीर आजम है, उसके ऊपर आपने एक मजाइका केस बनाया हुआ है जिसके ऊपर आप सजाए मौत के लिए पुश कर रहे हैं. किधर है अभी आपके वालिद साहब? आई हैव नो आइडिया. हमें तो कोई मालूम ही नहीं है. ना वो थाने पे हैं, ना वो आर्य बाजार वाले थाने पे हैं, ना वो जो सदर का थाना है जिनकी 2 गाड़ियां बाहर थी और जो जिनका प्रीसिंक्ट बनता है, दोनों पे नहीं है. उनके ऊपर GHQ हमले के ऊपर उन्हें नामजद किया गया इस केस के अंदर. ये 6 जून को लाहौर हाई कोर्ट की जो समाअत हुई थी उसमें भी पूछा गया था कि अगर और कोई दीगर केसेस हैं तो कि बताइए. उनमें थे नामजद तब? बिल्कुल भी नहीं. तो ये नया ये नया है. ये इट्स अ सरप्राइज हम सब के लिए, हमारे वकला के लिए भी,
کیونکہ وہ کہہ رہے کیسے ہو سکتا ہے. 9 اور 10 مئی کو آپ کے والد صاحب کہاں تھے؟ کراچی آغا خان ہاسپٹل، کیونکہ میری والدہ کی صحت بہت ناساز تھی، تو ہم تو دن رات ہاسپٹل میں تھے. اور اب آپ کا الیکشن کمیشن سے بھی آپ نے ایک خط تحریر کیا ہے، کیا تقاضا ہے آپ کا، کیا مانگ رہی ہیں آپ؟ ان سے ہم مانگ رہے ہیں کہ کیونکہ ان پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے ایک منصفانہ اور شفاف الیکشن کروانے کی، اس کی ایک جو اس کا ایک میں کہوں گی پلر ہے وہ ہے کہ جو کینڈیڈیٹس آپ کے ہیں ان کو آزادی ہو، اگر وہ کسی کیس میں مطلوب نہیں ہے، نہ انہوں نے کوئی قانون توڑا ہے، so they should be free to So you want the chief election commissioner to take action? I want the or chief to take notice? No, action لے، کیونکہ اس وقت تو ہمیں معلوم ہی نہیں ہے وہ ہے کہاں، تو ان کو بازیاب کریں اور ان کو رہا کروائیں، کیونکہ اس وقت ان پہ کوئی ایسا کیس نہیں ہے. They're frivolous. This case is a joke کہ جس دن کورٹ میں جائے گا بہت تو بہت it will get شکریہ. thrown out. مہربانو قریشی ہمارے ساتھ موجود تھیں. جانے سے پہلے آپ سے پوچھتی جاؤں کہ آپ کے بھائی زین ان کو بھی مدد کیا گیا دیگر کیسز کے اندر، وہ بھی ابھی روپوش ہیں؟ Yes. بہت بہت شکریہ مہربانو. کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں اپنے والد صاحب کے لیے. چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. آج ایک بار پھر تحریک انصاف سے متعلق 3 اہم ترین معاملات پر پیش رفت سامنے آئی ہے. پہلے کیس میں سپریم کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں بانی پی ٹی آئی عمران خان کی نااہلی ختم کرنے اور لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کے لیے دائر اپیل پر سماعت کی. دوسرے کیس میں الیکشن کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے پر غور کیا. اور تیسرا توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری اور عمران خان پر فرد جرم عائد ہونا. یہ سب سے اہم ترین کیسز آج سنے گئے. سب سے پہلے آج سپریم کورٹ میں توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی نااہلی ختم کرنے کے لیے اپیل فوری سماعت کے لیے مقرر کرنے کی استدعا مسترد کر دی گئی، جبکہ لیول پلینگ فیلڈ کے لیے تحریک انصاف کی دائر کردہ اپیل کل مقرر کرنے کا عندیہ دے دیا گیا. قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں بینچ نے سماعت کی اور دوران سماعت عمران خان کے وکیل شہباز کھوسا نے کہا کہ توشہ خانہ کیس میں نااہلی ختم کرنے کی درخواست کو 3 رکنی بینچ کے سامنے مقرر کر دیا جائے، جس پر جسٹس طارق نے کہا کہ اسلام آباد میں صرف 2 ہی ججز دستیاب ہیں. توشہ خانہ کیس کم از کم 3 رکنی بینچ کو سننا چاہیے. اس ہفتے توشہ خانہ نااہلی کیس کی سماعت ممکن نہیں ہے. ساتھ ہی جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ نااہلی سے متعلق فیصلہ معطل ہونے سے سزا معطل نہیں ہوتی. ہمارے سامنے درخواست ہے کہ توشہ خانہ کیس کا فیصلہ معطل ہوا تو سزا بھی ختم ہو. فیصلہ معطل ہونے سے سزا ختم ہونے کی کوئی عدالتی نظیر پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہے. وکیل شہباز کھوسا نے کہا کہ مخدوم جاوید ہاشمی کے خلاف فیصلے کے ساتھ سزا بھی ختم کی گئی تھی. پوری قوم اس کیس کو دیکھ رہی ہے کہ جس میں بانی پی ٹی آئی کو 3 سال کے لیے نااہل کر دیا گیا ہے. عدالت دیکھے کہ کیسے ہمایوں دلاور نے ایک ہی دن میں 5 بار سماعت کر کے سزا سنائی، جس پر قائم مقام چیف جسٹس طارق صاحب نے یہ کہا کہ آپ کی درخواست کو 2 رکنی بینچ صرف خارج کر سکتا ہے. کر دیں. 2 رکنی بینچ آپ کو عبوری ریلیف بھی نہیں دے سکتا، کیونکہ ہائی کورٹ میں ڈویژن بینچ کا فیصلہ ہے. کیا پتا کہ یہ کیس اہم نکات سے متعلق ہو اور اس کی سماعت 5 رکنی بینچ کرے. اگلے ہفتے قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی آ جائیں گے. دوران سماعت جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ کی درخواست کے اندر بہت ہی سنجیدہ الزامات ہیں. اس پر جواب میں وکیل لطیف کھوسا ایڈوکیٹ نے یہ کہا کہ اگر بر وقت کیس درج ہوتا تو آج اتنی ایمرجنسی نہ ہوتی. جس کے بعد جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا کہ کیس 3 رکنی بینچ نے ہی سننا ہے. لیول پلینگ فیلڈ پر توہین عدالت والی درخواست ہو سکتا ہے کل مقرر ہو جائے، لیکن کل ناظرین سپریم کورٹ پاکستان میں کسی مقدمے کی سماعت نہیں ہونے جا رہی. اس حوالے سے رجسٹرار آفس کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق سپریم کورٹ میں 28 دسمبر کے تمام مقدمات ڈی لسٹ کر دیے گئے ہیں. دوسری جانب تحریک انصاف سے جڑے دوسرے معاملے میں گزشتہ روز پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس کرنے کے حکم کے بعد فیصلے کو چیلنج کرنے کے حوالے سے متضاد خبریں سامنے آ رہی ہیں. صبح یہ خبر سامنے آئی کہ الیکشن کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، مگر پھر یہ خبر سامنے آ گئی کہ الیکشن کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر طویل مشاورت کی ہے، مگر اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا کہ فیصلہ چیلنج کیا جائے یا نہیں، کیونکہ ایک رائے یہ پائی گئی کہ پشاور ہائی کورٹ کے طرز عمل کو دیکھتے ہوئے فیصلہ چیلنج کرنا لازمی ہے، جبکہ دوسری رائے یہ سامنے آئی کہ فیصلہ چیلنج نہ کرنے سے الیکشن کمیشن پر موجود پریشر اور دباؤ میں کچھ کمی آئے گی. الیکشن کمیشن ممبران میں کچھ کی رائے ہے کہ جس طرح کے فیصلے
آ رہے ہیں. الیکشن کمیشن کے لیے کام کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے جو آنے والے وقت میں مزید مشکل ہو جائے گا. ایک ممبر نے یہ بھی شکوہ کیا کہ جو رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے ہم الیکشن کیسے کرائیں گے. آج الیکشن کمیشن میں سیکیورٹی اداروں کی جانب سے بھی الیکشن کمیشن کو سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دی گئی. الیکشن کمیشن نے آج تحریک انصاف سے جڑے ایک اور معاملے کی بھی سماعت کی. الیکشن کمیشن نے عمران خان اور سابق وزیر فواد چودھری پر فرد جرم عائد آج کرنی تھی. ممبر الیکشن کمیشن نثار دورانی کی سربراہی میں 4 رکنی کمیشن نے اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کی، مگر بانی پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین کی عدم موجودگی کی وجہ سے الیکشن کمیشن نے سماعت 3 جنوری تک ملتوی کر دی. آن دا ادر سائڈ مینیفیسٹوز تیار ہو رہے ہیں. بے نظیر بھٹو کی 16ویں برسی پر بلاول بھٹو زرداری نے پارٹی کا 10 نکاتی منشور عوام کے سامنے رکھ دیا ہے. اس 10 نکاتی منشور میں پیپلز پارٹی عوام سے وعدہ کر رہی ہے کہ 5 سالوں میں ہر پاکستانی کی تنخواہ دگنی کر دی جائے گی اور غریبوں کے لیے 300 یونٹ سولر بجلی حکومت دلوائے گی. گرین انرجی کے نام پر ہر ضلع میں پارکس کھولے جائیں گے. ہر بچے کو تعلیم ملے گی. مفت صحت کا نظام پورے پاکستان تک پہنچا دیا جائے گا. سیلاب متاثرین کے لیے 20 لاکھ گھر، کچی آبادیوں کو مالکانہ حقوق اور عام پاکستانیوں کے لیے 30 لاکھ گھر. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بحالی اور اضافہ. اس میں چھوٹے اور غریب کسانوں کو ڈائریکٹ سبسڈیز، مزدوروں کو سوشل سیکیورٹی، مزدوروں کا کارڈ کا اجرا، نوجوانوں کے لیے یوتھ کارڈ کا اجرا، بے روزگاروں کے لیے 1 سال کے لیے مالی مدد. تمام ڈویژنز میں یوتھ سینٹرز اور ان کی ووکیشنل ٹریننگ. ملک سے بھوک کو ختم کر دیا جائے گا. اتنے بہترین خواب. اور دوسری جانب نون لیگ کی منشور کی تیاری کا سلسلہ تاحال جاری ہے. مسلم لیگ نون نے منشور کی تیاری کے لیے عوام سے رائے مانگی ہے. اپنی ویب سائٹ پورٹل تیار کر لیا ہے جس پر عوام سے تجاویز مانگی جا رہی ہیں. اور یہ سب ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے کہ جب الیکشن کو صرف 42 دن باقی ہیں. اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ تحریک انصاف کے سینئر رہنما ولید اقبال موجود ہیں. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا احسان موجود ہیں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ولید صاحب مجھے فرمائیے گا، دوسرے ایک نے منشور تیار کر لیا ہے، دوسرے ویب پورٹل تیار کر رہے ہیں. آپ نے کچھ بیچنا ہے؟ آپ کا کوئی منشور ہے؟ بالکل جی، ہر پارٹی کا ایک منشور آپ کا کیا ہے اور کب تیار ہوگا اور کون اس کو انرتھ کرے گا؟ ابھی کچھ 2-3 ہفتے پہلے مجھے بھی اس کا حصہ ایک بھیجا گیا تھا، اس کے اوپر ریویو کر کے اس پہ کامنٹس کرنے کے حوالے سے. تو میرے نزدیک تو وہ کسی بھی دن جو ہے وہ جاری ہو جائے گا. اور اب اس وقت آپ کو پتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ فیلڈ میں ہے، تو ظاہر ہے ہمارے چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر علی خان، وہ اس کو کشمکش میں الیکشن کمیشن اس کو چیلنج کرے سپریم کورٹ میں کہ نہیں. جتنی دیر وہ چیلنج کرے یا وہ اپنی کشمکش وہ جانے اور ان کی کشمکش جانے، فیصلہ تو یہی فیلڈ میں ہے کہ اس وقت وہ سرٹیفکیٹ اپنی ویب سائٹ پہ لگائیں ہماری پارٹی کے سمبل کا، اور وہ جو فیصلہ ہے وہ معطل ہے. اور ڈویژن بینچ جب پشاور ہائی کورٹ کا چھٹیاں ختم ہوتی ہیں، اور وہاں کے رولز بھی کچھ اس طرح کے ہیں کہ ڈویژن بینچ ہی کے پاس ڈریٹس جو ہیں، سندھ میں اور پشاور ہائی کورٹ میں اس طرح کا سسٹم ہوتا ہے. تو باقی دیگر کیس جو ہیں ٹھیک ہے جی، اپنا بہتر ہوتا کہ یہ ٹائم اتنا ویلیوبل جو ہے وہ اس میں سماعت ہوتی. لیکن اگر 3 ججز کا بینچ ضروری ہے اور 3 ججز موجود نہیں ہیں تو سپریم کورٹ تو غالباً 2 جنوری سے ہی اپنی کارروائی شروع کر دے گا. چھٹیاں ان کی باقی جگہوں سے تاحیات نااہلی کا کیس بھی سننا ہے جی 2 جنوری کی اس کے اوپر. بہرحال جی، یہ اگر آپ اجازت دیں تو میں، حالانکہ وہ میری پارٹی کے نہیں ہیں لیکن بلاول بھٹو صاحب آج بہت سکرینز پہ آتے رہے ہیں، میں ان کا یہ ایک میں نے بیان 2 یا 3 دن پہلے اخبار میں پڑھا تھا، جب وہ میں دہرا دوں. وہ جب آئی تھنک جب فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ کا ہی سائفر کیس کی بیل کا، انہوں نے کہا ریلیف دیا جا رہا ہے. جی نہیں، جو میں نے سرخی پڑھی اردو کے اخبار میں ان سے منسوب بلاول بھٹو سے، وہ یہ تھی کہ عمران خان کو ریلیف ملنی شروع ہو گئی ہے، اب میاں صاحب کہیں گے مجھے کیوں بلایا. یہ بات کرتے ہیں رانا صاحب سے. سر مگر اس بات پہ تو آپ اگری کریں گے کہ واقعی آپ کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. اگر آپ لوگوں کے لیے رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں اور آپ کو تصور ہو رہا ہے کہ یہ مشکل ہو گیا ہے میدان میں اترنا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک جوڈیشل نظام جو ہے وہ حرکت میں آ رہا ہے. اور یہ جو حرکت میں آ رہا ہے، یہ حرکت مسلم لیگ نون کو نہیں ملی تھی 2017-18 میں. دیکھیں جی، کس کو کیا ملا یا کیا نہیں ملا میں تو اپنا موقف پیش کر سکتا ہوں. نہیں مگر آپ اگری کرتے ہیں کہ یہ جوڈیشل ریلیف پی ایم ایل این کو نہیں مل رہی تھی. پی ایم ایل این کے پاس کوئی اچھی لیگل اسٹریٹجی نہیں ہوگی، اچھا وکالتی ریپریزنٹیشن نہیں ہوگی، اینڈ ممکن ہے، میں اس پہ کیوں تبصرہ کروں. میں یہ عرض کر سکتا ہوں صرف کہ ہمارے پاس ٹاپ لیگل ٹیم ہے اور اس کی زبردست اسٹریٹجی ہے، اور
قانون اور آئین میں جو ہمارے پاس وسیلے اویلیبل ہیں وہی ٹیم آپ کے پاس سے جو ان کی ہم ان کو اویل کریں گے. امجد پرویز، خواجہ صاحب، حارث، ہم ان کو اویل کریں گے. نہیں جی، اس میں زیادہ مگر سر سوشل میڈیا کی اسٹریٹجی آپ کی بڑی کرامت ثابت ہوتی ہے جی. اور آج تو ایک مگر سر آج آپ میں نے شروع میں بھی یہ بات کہی، مہربانو قریشی بھی ہمارے ساتھ موجود تھی. سر یہی ایک وشس سائیکل ہے. کل ان کے اریسٹ تھے، کل ان کو دھکے مارے جا رہے تھے، کل یہ پابند سلاسل تھے. یو کین آرگیو کہ ہم 3 سٹیپ آج آگے چلے گئے ہیں، بٹ آج یہ نہیں کنڈیم کر رہے، کل آپ کنڈیم نہیں کر رہے تھے. سو دس ہیز ٹو اسٹاپ سم ویئر. اگر آج آپ کو جوڈیشل ریلیف مل رہا ہے تو وہ میرٹس پہ گرداننا چاہیے اس کو، جوڈیشری کو ٹینٹ کیے بغیر، اینڈ وائس ورسا. پہلے تو میں یہ بٹ آپ کو یہ ماننا چاہیے کہ ان کے ساتھ بھی ناانصافی جی. میں آپ کو پہلے ایک بات عرض کر دوں کہ ابھی حامد میر صاحب کے شو پہ میں تھا اور وہ کہہ رہے تھے کہ پنجاب پولیس تو ایکچولی پی ٹی آئی کی کیمپین کر رہی ہے. انہوں نے آن ایئر کہا کیونکہ جس طرح کے امیجز جا رہے ہیں، آپ کے خیال سے عوام میں اس کی ریاکشن جو ہے وہ کیا ہوگی؟ بہرحال جی میں اس پہ بھی آتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ میرے خیال میں سپریم کورٹ اور اعلیٰ عدلیہ جو ہماری ہے، اب انہوں نے جب یہ ایک پتھر پہ لکیر کے الفاظ خود استعمال کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ اس میں کوئی اب آگے پیچھے ہونے کا گنجائش نہیں ہے، 8 فروری ہی کو ہوں گے، تو یقیناً جو ہے اعلیٰ عدلیہ کو اس بات کا اندازہ اور احساس پاکستان کی پوری جمہوری اور آئینی تاریخ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بھی ہے کہ محض ایک الیکشن کروا دینا، وہ سارا ایک میکینیکل سی پروسیس کرنا ہی جمہوریت نہیں ہوتی. الیکشن کریڈیبل ہونا بھی ضروری ہے کہ قابل اعتبار طریقے سے ہوا کس طرح، بالکل، اور الیکشن اور وہ فیئر ہونا چاہیے، لیول پلئنگ فیلڈ، آل دیز تھنگز. اور میرے خیال کوئی ایک حد ہی ہوتی ہے نا جی. ہماری عدلیہ پہ بہت انگلیاں اٹھتی ہیں کہ ڈکٹیٹروں کو انڈورس کیا، ڈاکٹرن آف نیسیسٹی کی، تو شاید آپ نے کہا نا کہیں تو یہ رکنا چاہیے، تو شاید وہ بھی ان کے ذہنوں میں بھی یہ ہے کہ کہیں تو رکنا چاہیے. حد نظر آ رہی ہے رانا صاحب، بیکاز جو کچھ بھی ہو رہا ہے، چاہے وہ آن گراؤنڈ ان کے ساتھ ناانصافیاں ہوں، یا اس کی پھر جوڈیشل ریلیف ہو، یا اس کو ایڈریس کیا جائے، یا یہ لالیسنس ہو جو ابھی دکھ رہی ہے ملک میں لیڈنگ اپ ٹو دی الیکشن، سر اس کا تمام تر خمیازہ نون لیگ بھگت رہی ہے. غم و غصہ عوام کا آپ کی طرف اگلا جا رہا ہے. چاہے آپ کہیں کہ ہم تو نہیں کروا رہے، ہم تو مدعی نہیں ہیں، ہم تو نہیں ان کو اندر رکھ رہے، مگر سر اس کے وکٹم یہ ہیں اور اس کا غم و غصہ آپ کی طرف ڈائریکٹڈ ہے. آپ کے ہاتھ کچھ نہیں لگ رہا ان ٹرمز آف گڈ ول. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ صحیح ہم یہی کہیں گے کہ ہمارا تو اس میں کوئی رول نہیں ہے، لیکن جہاں لیول پلئنگ فیلڈ کی بات آتی ہے نا، اس کو ہم کنفیوز کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ 3 اگر کینڈیڈیٹس ہیں ریس میں، اور ایک کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کسی کو گولی مار دیتا ہے اور مرڈر کر دیتا ہے، اور پھر ہم کہیں کہ یار اس کو چھوڑیں، مرڈر اس سے ہو گیا، اس کو لیٹ اٹ بی، ریس بھاگنے دیں. ایسے نہیں ہوتا. دیکھیں، بات یہ ہے جب آپ نے توشہ خانہ کیا، اس میں آپ پکڑے گئے، آپ نے فارن فنڈنگ میں پکڑے گئے، آپ جو ہے وہ 9 مئی کے واقعات کے آپ نے کیے، تو آپ کہیں کہ اس سب چیزوں کو ہم بھلا دیں، وہ تو کوئی تھا ہی نہیں. اور جس طریقے سے ابھی یہ ریلیف نظر آ رہی ہے کہ یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی، میں تو سمجھتا ہوں اور آگے بڑھ جائیں تو وہ بھی ہم NRK کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور اس طرح کے فیصلوں سے بڑا نقصان ہوا ہے. پہلے ہمارا جو ٹائم تھا 18 میں، وہ تو پیناما سے اقامہ نکالا گیا، کوئی خالی لفافہ تھا، اس میں ہوا بھر کے سارے معاملات جو ہیں وہ کیے گئے. اور یہاں اقامہ غلط تھا سر، مگر آج بھی ملک میں کسی کو نہیں پتا وہ اپارٹمنٹس کس کے ہیں. بٹ بہرحال مجھے یہ بتائیے گا سر، آپ بیکاز کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ اگر جائز ہے کہ نہیں جائز، یہ عطر من اللہ صاحب نے لکھا ہے اپنے فیصلے کے اندر کہ جو پٹیشنر ہیں، اگر آپ کو ان کو بیل دینی چاہیے ڈیورنگ دا پیریڈ آف الیکشنز ٹو انشور جینوئن الیکشنز اینڈ thus enable the people to exercise the right to express their will effectively and meaningfully. So in the absence of a conviction, آپ آج دائی ہیں ووٹ کو عزت دینے کے اور ڈیموکریٹ ہونے کے، چاہے پیپر چھننے کا معاملہ ہو یا لیک آف کنوکشنز کے باوجود اریسٹ ہوں یا بیل کے باوجود ری اریسٹ ہوں، آپ کی لیڈرشپ سے ایک بھی لفظ نہ نکلنا. آج شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ جو ہوا، اس کی آپ کی لیڈرشپ یا آپ کی طرف سے مذمت نہ ہونا، سب صحیح ہے؟ دیکھیں، اس چیز کو تو ہم کبھی بھی جو ہے ہمیشہ کنڈیم کریں گے کہ اگر کسی کینڈیڈیٹ سے پیپر چھین لیے جاتے ہیں تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر وہ کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کسی کیس میں مطلوب ہو تو وہ پھر اس کو انڈیویجلی اس کی ڈیٹیل میں جانا ہوگا. لیکن بظاہر تو اس چیز کو کوئی بھی ایک جمہوری آدمی اس چیز کو اپریشیٹ نہیں کرے گا. تو پھر جمہوری نہیں ہیں آپ لوگ؟ نہیں، بالکل ہے، اپریشیٹ کر رہے ہیں آپ لوگ سر.
نہیں ہم نہیں کر رہے, ہم اس کو کوئی اس کے اوپر تالیاں نہیں بجا رہا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ تالیاں بھی بج رہی ہیں, مٹھائیاں بھی بٹ رہی ہیں, کیونکہ مذمت نہیں آ رہی کسی لیڈرشپ کی طرف سے. دیکھیں بات یہ ہے, بات میں نے جو آپ کو پہلے کی, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کل شہباز شریف کو بھی دھکے پڑے, غلط. عمران خان کو جس طرح اریسٹ کیا گیا غلط, آج جو ہو رہا ہے غلط. یہ ہونا ہی نہیں چاہیے سر, یہ پبلک آفس ہولڈرز کے ساتھ اس طرح ہونا نہیں چاہیے جب کوئی ریزسٹنس نہ ہو. دیکھیں میں تو ایگری کر رہا ہوں آپ سے کہ کدھر ہے سر آپ کے لیڈر کا بیان؟ نہیں دیکھیں ابھی تو ہم لوگ تو 10-10 گھنٹے کے انٹرویوز کر رہے ہیں, اور ایک بڑی ڈیٹیل پروسیس میں جو ہے جو ایپلیکنٹس ہیں ان کا تو مصروف ہے ابھی لیڈرشپ. آج بھی جو ہے انٹرویوز ہوئے لاہور کے سر, جس کے اندر آپ کے اپنے حمزہ شہباز جو ہیں وہ بڑے دکھی ہیں کہ نیپوٹزم کے اوپر ٹکٹ بانٹے جا رہے ہیں اور نہ کہ ایکچوئل لوئلسٹ کے اوپر جنہوں نے کام کیا ہے. دیکھیں ٹکٹ کو جب بھی ٹکٹس کی باری آتی ہے تو اس کے اوپر کنٹروورسی کھڑی ہوتی ہے, اور وہ ہماری جماعت میں نہیں ہوتی, سب میں ہوتی ہے, کیونکہ کچھ لوگ سیٹسفائی ہوتے ہیں, کچھ لوگ نہیں سیٹسفائیڈ ہوتے. تو یہ چیزیں کوئی اتنی کوئی میجر کوئی دراڑے یا پرابلم نہیں ہے کہ جس کو ہم کہیں کہ اس کی وجہ سے کوئی پارٹی میں ڈیوائیڈ ہے. سر ویسے اگر میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, اور آپ کی بات درست ہے کہ یہ سوال اٹھتا ہے ہمیشہ, بٹ سر یہ مدیہ نیازی کو جس طرح چپ کرایا گیا آخری میٹنگ کے اندر, خواجہ آصف صاحب کی بیگم بھی ہیں, ٹکٹ مل رہا ہے, وہ سیٹ مل رہی ہے, ان کی بھتیجی کو بھی مل رہی ہے, مریم اورنگزیب صاحبہ ان کی والدہ کو بھی مل رہا ہے, سینئر موسٹ تہمینہ دولتانہ کو آپ نے چھوٹی والی سیٹ کے اوپر ڈال دیا ہے, مائزہ حمید کا ٹکٹ لے کے ایک ٹرن کوٹ کو دے دیا ہے. سو a lot of loyalists who are feeling very very neglected right now. اور یہ میں نہیں کہہ رہی, حمزہ شہباز اس بات کے اوپر دکھی ہیں سر. Who's calling the shots right now? میاں صاحب only. دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں, یہ جو ٹکٹنگ پروسیس ہوتا ہے اس کے اندر یہ اس کو آپ پرفیکٹ نہیں کہہ سکتے, اور جو آپ نے چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی بالکل ہو سکتا ہے کہ آپ کو تو خود بھی شکوہ کرنا ہونا چاہیے. جی لیکن میں ابھی ایز اے پارٹی اسپوکس پرسن بات کر رہا ہوں, تو میں اپنے شکوے کہیں اور کروں گا اگر میں نے کرنے ہوئے. سر آپ کو راجہ ریاض کو فوقیت دے دی گئی آپ کے اوپر, خدا کا خوف کرے سر. آپ کے والد کی کیا کیا قربانیاں ہیں, کیا کیا سروسز ہیں, راجہ ریاض سر. سو یہ پالیٹکس آف ایکسپیڈینسی ہے نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہاں پہچان لیا راجہ ریاض کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ جو ٹکٹنگ پروسیس ہے وہ کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا, اور اس کے اندر مجھے بس یہ بتا دیں, از دس پالیٹکس آف ایکسپیڈینسی, از دس پالیٹکس آف کنوینئنس, از دس پالیٹکس آف پاور؟ نہیں دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, بات یہ ہے کہ جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں ان کے کریڈٹ میں یہ جاتا ہے کہ نو کانفیڈنس ان کے بغیر نہ ہوتی, اور وہ انہوں نے آج آپ مان رہے ہیں پھر یہ ہارس ٹریڈنگ بھی ہوئی ہے, یہ فلور کراسنگ بھی ہوئی ہے, کیونکہ جب وہ آئے, جب وہ ان کی آپ نے اکٹھا کیا, ان کو اپنے گھر لے کر آئے, تو پھر دیگر نمبر جو پورے ہونے تھے سر وہ پورے ہوئے, اتحادیوں نے پھر چھوڑا. تو پہلے آپ لوگوں نے اشارتاً صحیح, سمبولکلی صحیح, ان سب کو فلور کراسنگ کروائی. دیکھیں بات یہ ہے اگر کوئی فلور کراسنگ آپ کے ٹکٹ کا وعدہ لے کے وہ اپوزیشن لیڈر رہے سر. ایٹ واٹ پوائنٹ ان دس کنٹری ڈو وی بیکم ڈیموکریٹس؟ وین ڈو وی اسٹارٹ اسپیکنگ دا ٹروتھ؟ رانا صاحب آئی مین آپ نوجوان ہیں, پڑھے لکھے ہیں, آئی مین فلور از یورز سر. I get emotional, I'm sorry. نہیں مہر بات یہ ہے کہ جب فلور کراسنگ ہوئی تو اس کی سزا 63A کے اندر درج ہے, اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے تھی اس کے مطابقت کے ساتھ. تو دیکھیں اگر کسی نے کچھ یہ کیا تو اس کا قانون موجود ہے, اس کے مطابق جو ہے وہ آگے چیزیں پروسیڈ کرنی چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ ٹکٹنگ پروسیس کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا, لوگوں کے اعتراضات رہتے ہیں, کچھ لوگ اگنور ہو جاتے ہیں. اور سر ابھی نہ مینیفیسٹو تیار ہے, غم و غصہ عوام کا آپ کی طرف ڈائریکٹڈ ہے, وکٹم کارڈ آپ نہیں پلے کر سکتے, پھر بھی بڑے پر امید ہیں آپ الیکشن میں اترتے ہوئے. دیکھیں مینیفیسٹو کے اوپر تو ہماری پچھلے کوئی اب 6 ہفتے گزر چکے ہیں, ڈیٹیل میٹنگ گراس روٹ لیول پہ ہو چکی ہیں. ہمارے ہر شعبے کے اوپر, اکانومی, پاورٹی, انفلیشن, ہیلتھ, ایجوکیشن, کلائمیٹ چینج, لا اینڈ آرڈر, جوڈیشل ریفارمز, ہر ایک کے اوپر ایک ڈیٹیلڈ کانورسیشن سٹیک ہولڈرز کے ساتھ ملٹیپل قسم کی میٹنگز ہو چکی ہیں, وہ کمپائل ہو رہی ہیں, اور اب یہ ایک آخری جو ہے وہ پبلک اوپینین لیا جا رہا ہے کہ مختلف ایریاز کے اوپر کسی کی کوئی رائے ہے تو وہ بھی کلیکٹ کر لیں. وہ فائنل سٹیجز کے اوپر ہیں, اسی مینیفیسٹو کے اوپر ہم الیکشن لڑیں گے. بات یہ ہے, یہ ہماری جو بحث ہوئی, میں بھی اس کمیٹی کا ممبر تھا, وہ یہی تھا کہ ہم ہالو پرومسز نہیں کریں گے.
हम वो 1 करोड़ नौकरी और 50 लाख घर के जो प्राइवेटाइजेशन का प्रॉमिस तो पूरा हुआ नहीं। कल जुबैर साहब ने हमें आके बताया, डार साहब ने लास्ट मिनट रोक दिया आफ्टर अरबों रुपए खर्च करने के बाद, 2 साल की मेहनत के बाद। सो आई मीन हॉलो प्रोमिसेस ही है ना अभी तक तो। बहरहाल गिव मी अ मिनट सर, जस्ट गिव मी अ मिनट राना साहब। वलीद साहब मुझे ये बताइए, एंड आई सेड आई गेट इमोशनल बिकॉज ये पाकिस्तान हमारा तस्वुर नहीं है। हमारा तस्वुर इक्वालिटी का है, डेमोक्रेसी का है, प्रोग्रेसिवनेस का है। एंड माजरत के साथ सर, आप लोगों का माजी बड़ा दागदार है। आप लोगों का मन किया ना तो आप तो जरदारी साहब को अंदर नहीं किया गया क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट खड़ी हो गई थी कि सबको अंदर नहीं कर सकते। खान साहब का बस चलता तो पूरे की पूरी जमात को अंदर करके वो कल ही उन्होंने मुल्क के ऊपर राज करना था। हैव यू लर्न्ड योर लेसन्स? आपने खान साहब की अपना मौक़िफ़ नहीं सुना इस सारी चीज के बारे में? सर मुझे जेल तक रसाई नहीं, आपको है? नहीं, जब वो नहीं जेल में थे। अच्छा, क्या था? आपके ख्याल से ये सारे अफराद जिनको वो अंदर करना चाहते थे, दहशतगर्दों से बात कर लूंगा, इनसे नहीं करूंगा। वो आपके ख्याल से वो सारे अफराद जिनको वो अंदर करना चाहते थे, वो इतने महान है कि वो अंदर नहीं होने चाहिए थे? वाओ, मैं ये पूछ रहा हूँ सीरियसली? नहीं, यू आर अ लॉयर, मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ। और आप और नहीं, मेरी अदालतों में कह रहे हैं सबको अंदर होना चाहिए था क्योंकि आपको लगता है चोर? नहीं, मैं वो आपने जिस तरीके से वो इस्तिलाह इस्तेमाल की, मैं उसको उसी तरह दोहरा रहा हूँ। यस, उनको जवाब देना चाहिए कि उनके असासे कहां से आए हैं, बिल्कुल देना चाहिए। उनके पास कहां से ये सरे महल और इस तरह की चीजें। आज आप अभी खुद कह रही हैं कि अभी तक नहीं पता लगा कि ये अपार्टमेंट्स जो हैं ये किन सोर्सेज से आई हैं और किसकी मलकियत हैं। वो जो पापड़ी वाले और वो चीनी वाले और वो किस किस वाले थे, जिनके वो रेमिटेंसेज और वो सारी चीजें। खान साहब तो कह रहे थे कि मेरे हाथ बंधे हुए थे, मैं चाह रहा था एहतसाब हो, और कोई और कुवत जो थी वो रोक रही थी सारे प्रोसेस को। नहीं होने दे रही थी, वो नहीं होने दे रही थी। क्यों छोड़ नहीं देते थे हुकूमत? फिर इतनी क्या लगन और इतनी क्या डेस्परेशन कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज सारे सर छोड़ दिए? अगर खान साहब एक एम्पावर्ड चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं थे, he did not deserve to be sitting there. Why did he not just leave the office? हमेशा मुझे इंटरव्यू में, मैं एक और चैनल में थी, मुझे इंटरव्यू में कहा कि अगर मैं बाइख्तियार वजीर आजम नहीं होऊंगा, मैं एक दिन नहीं रहूंगा। मैं चलवा सकती हूं अभी, मगर उनको चला नहीं सकते। Why did he refuse to leave the office? बहरहाल जी, मैं आपको गलती की और बहुत से लोगों पे एतबार किया, गलती की। वो अपने पार्टी के लोग भी उनमें शामिल हैं, दीगर भी हैं। और मैं ये समझता हूं कि एक शख्स के पास जब इस तरह की जिम्मेदारी और ओहदा आता है तो ये भी एक मिशन होता है कि अपने प्रोग्राम को भी किसी तरह आगे बढ़ाया जाए। जिस तरह और कितने अपने, और बाय द वे जब आप डिबेट करवाएं, मैं कहता हूं बुलाएं सबको, बताएं अपनी कारकर्दगी, और हम अपनी कारकर्दगी जितने महदूद टाइम हमको मिला, मैं गिनवाऊंगा कि जी एहसास प्रोग्राम के किस तरह से हमने रोल आउट किया और किस तरह से क्लीन अप किया बिस्प को 8 लाख फ्रॉड लोगों से, किस तरह से हमने सेहत कार्ड को किया, यूनिवर्सल किस तरह से कोविड को संभाला। जो घर आपसे नहीं बने वो बिलावल भुट्टो जरदारी बनाने जा रहे हैं। हो गया कुछ, वो तो कहने की बातें हैं ना, उनके पास कितनी देर पावर रहा और उन्होंने क्या किया वो देखें। और मैंने कहा है ना, डिबेट करवा लें, मैं आऊंगा अपनी पार्टी की तरफ से। और ये सोलंकी साहब ने भी आपने बिलावल याद दिला दिया, ये बिलावल साहब ने आज कहा है, और ये राणा साहब ये डायरेक्ट हिट है आप पे। कुछ लोग दूसरों के कंधों पे सियासत आज भी करना चाह रहे हैं। ये मैं सुनवा देती हूं आपको, मगर सर ये ताने आपको किधर तक लेके जाएंगे राणा साहब? दे विल हॉन्ट यू। देखिए, बात यह है कि हम तो किसी के कंधे पे सियासत नहीं कर रहे, ना हम किसी के दरवाजे को खटखटाने गए हैं कि हमें किसी इमदाद या किसी मदद की जरूरत है। अच्छा। एक जमात जो है उसने तसादुम किया, रियासत के साथ वो लड़ी, आज वो भुगत रही है। जहां तक पीपल्स पार्टी की बात है, वो तो यानी कि खुद उनके जरदारी साहब ने क्लैरिटी के साथ बताया कि बिलावल साहब अंडर ट्रेनिंग है, और जो लोग इस तरह की बातें करते हैं उनको कुछ नहीं पता। तो जहां वो जमात खुद इलेक्शन डिले करने के लिए उसने सेंसस को नोटिफाई किया, जिसकी वजह से इलेक्शन डिले हुआ, उसके इल्जाम वो किसी और को देते हैं। वो कहते हैं जी एमपीएल को इशारा हुआ तो इसलिए जो है वो हमारे पास गई, अभी कोई हमारी सीट एडजस्टमेंट नहीं हुई। नहीं, सबने मिलके किया सर। आई मीन इट्स अबाउट टाइम सर। थोड़ा सा अब मैं कहती हूँ थोड़ा कमर बांध के अल्लाह करके थोड़ा सच बोलना शुरू कर। मैं ये समझता हूँ कि ज्यादा सबसे जिम्मेदारी इन पे आती है, PMLN के ऊपर आती है कि ये अपने ये जो इनका मौक़िफ़ है वोट को इज्जत दो, ये बने डेमोक्रेट्स, बजाय कि डेमोक्रेसी की अंडरमाइनिंग और उसकी जो जिसे कहते हैं ना डिमीनिंग के जो है हिस्सा बने, जिस तरह ये बन रहे हैं। इन्होंने 4 साल उनके कंधों पे की। एब्सोल्युटली। बहुत बहुत शुक्रिया राणा साहब और वलीद इकबाल हमारे साथ मौजूद है। आपने गुफ्तगू सुनिए। वेरी शॉर्ट ब्रेक पे, गोना बी राइट बैक।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पार्लियामान की बालादस्ती को तस्लीम कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने आज तफसीली फैसले में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के 184(3) यानी कि आज खुद नोटिस लेने के इख्तियार को खत्म कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामान के पास कराए गए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस का तफसीली फैसला जारी करते हुए कहा है कि इस एक्ट से पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट को नीचा नहीं दिखाया। पार्लियामान का इदारा सुप्रीम कोर्ट को रेगुलेट करने का इख्तियार रखता है। पार्लियामेंट के बनाए गए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में किसी तौर पर भी आईनी खिलाफ वर्जी नहीं की गई। 22 सफात पर मुश्तमिल इस तहरीरी फैसले में कहा गया है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की हर शिक का इंतहाई एहतियात के साथ जायजा लिया है। एक्ट के जरिए ना पार्लियामान ने सुप्रीम कोर्ट को नीचा दिखाया और ना ही अदलिया की खुद मुख्तारी मुतासिर हुई, बल्कि इस एक्ट से अदलिया मजबूत और ज्यादा खुद मुख्तार हुई है और इस एक्ट से इंसाफ तक रिसाई में आसानी आई है। तफसीली फैसले में कहा गया है कि साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में बेंच ने 8 जून को कहा कि केस जुलाई में समाअत के लिए मुकर्रर होगा। जुलाई और अगस्त 2 माह तक केस समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं हो सका। एक्ट के खिलाफ दायर की गई दरख्वास्तों पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज लगाया। सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने केस सुना, लेकिन रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराजात का मामला जेर गौर ही नहीं लाया गया। फैसले में कहा गया है कि आईन पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को फर्द वाहिद की हैसियत से यह हक नहीं दिया कि वो अकेले फैसला करे। आईन के तहत सुप्रीम कोर्ट को 7 इख्तियारात दिए गए हैं। शफाफ ट्रायल के असूल के तहत अदालतें आईन और कानून के तहत फैसला करने की पाबंद है। हर जज हल्फ के तहत कानून के मुताबिक फैसला करने का पाबंद है। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर किया कि सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस और दीगर जजेस पर मुश्तमिल है। आईन चीफ जस्टिस पाकिस्तान को यकतरफा मुकदमात के फैसले करने का इख्तियार नहीं देता। चीफ जस्टिस की अपनी दानिश आईन का मुतबादिल नहीं हो सकती, ना ही चीफ जस्टिस पाकिस्तान अपनी राय दीगर जजेस पर थोप सकते हैं। अहम तरीन तहरीरी फैसले में जस्टिस काजी फाइज ईसा ने लिखा कि आईन और कानून में मास्टर ऑफ रोस्टर की कोई इस्तिलाह नहीं है। जमहूरियत की बुनियाद पर कायम आईन में मास्टर का लफ्ज तज़हीक आमेज है। मास्टर का लफ्ज गुलामी की सोच की अक्कासी करता है, जिसकी आईन में मुमानियत है और ये शरई असूलों के खिलाफ है। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि शरई असूल भी एक से जायद अफराद के दरमियान होने वाले मामले में मुशावरत लाजमी करार देते हैं। इस्लाम और पूरी दुनिया में किसी फैसले के खिलाफ अपील का हक हासिल होता है। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैसले में लिखा कि अपनी राय दूसरों पर मुसल्लत करना दरअसल दूसरों को अहमियत ना देने के मुतरादिफ है। अदलिया केस की साथ मुतासिर होने से मुल्क और अवाम को हमेशा नुकसान होता है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला दीगर अदालतों पर लागू होता है, मगर खुद सुप्रीम कोर्ट पर नहीं। सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले को छोटे बेंचेस के फैसलों पर फौकियत दी जाती है और आईनी रवायात को कानून की तर्ज पर लागू नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट के इस तहरीरी फैसले के बाद पार्लियामान को जहां सुप्रीम इदारा तस्लीम कर लिया गया है, वहीं चीफ जस्टिस के आज खुद नोटिस और बेंचों की तश्कील का फैसला एक कमेटी करेगी कि जिसमें चीफ जस्टिस 2 सीनियर जज शामिल होंगे। इस दुआ के साथ कि ये पार्लियामान ना सिर्फ अपने आप को खुद मुख्तार कहलाती भी अच्छी लगे, बर खुद मुख्तार माने भी और अपने डोमेन को एग्रेसिवली प्रोटेक्ट करे और इस पार्लियामान की खुद इज्जत बरकरार रखे। इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।